अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। शहबाज शरीफ का हद तक की इज्जत का दावा, इमरान खान का दिफा का हक ख़त्म करने के खिलाफ अपील खारिज। शहबाज शरीफ ने इमरान खान के खिलाफ 10 अरब हर्जाने का दावा दायर कर रखा है। स्पीकर कौमी असम्बली का PTI के इज्तिमाई इस्तीफे मंजूर करने से इनकार, डेडलॉक बरकरार। असद कैसर का कहना है कि इस्तीफे मंजूर नहीं कर रहे क्योंकि इलेक्शन से भाग रहे हैं। स्पीकर कौमी असम्बली का कहना है कि मैं बतौर स्पीकर सबके लिए साझा हूँ। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की पुष्ट पनाही ख़त्म करे। दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत दहशतगर्दी तर्क करके तनाज़ कश्मीर हल करे तो मुज़ाकरात मुमकिन हैं। कामयाब सिफारतकारी के बाइस पाकिस्तान फैट ऑफ ग्रे लिस्ट से बाहर निकला। मैं दोबारा इक़्तिदार में आया तो सबसे पहले कानून की अमलदारी को यकीनी बनाऊंगा। इमरान खान का कहना है कि ट्रंप दौर में आफिया सिद्दीकी की रिहाई पर बातचीत आगे बढ़ी थी। ताकतवर हल्के कानून से बालातर हो जाएं तो मुल्क बनाना रिपब्लिक बन जाता है। बलोचिस्तान में गंदम बहरान पर काबू ना पाया गया तो कीमतें मज़ीद बढ़ सकती हैं। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के रहनुमाओं का कहना है कि रुपए की कदर में कमी की वजह से दरामद शुदा गंदम की कीमतों में इजाफा हुआ। बलोचिस्तान पहला सूबा है जहां आवाम को कोई सब्सिडी नहीं मिल रही। मुल्क के बेशतर शहरों में मौसम सरमा की पहली बारिश और बर्फबारी। मौसम मज़ीद सर्द, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मौसम सरमा की पहली बारिश, धुंध छट गई। कराची के चंद मकामात पर भी मतला जुज़वी अबर आलूद हो गया। यूक्रेन इंटरनेशनल एयरलाइंस की परवाज़ को मार गिराने का मामला। कनाडा समेत 4 ममालिक का ईरान के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान। वाक़ये में तैयारे में सवार तमाम 146 अफराद हलाक हो गए थे। ओंटारियो में शदीद बर्फबारी से बने मुजस्मे सयाहों को अपनी जानिब खींचने लगे। नायग्रा आबशार भी जमना शुरू हो गई। नायग्रा फॉल की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गईं। टोरंटो और जनूबी ओंटारियो के कुछ इलाकों के लिए सैलाब का खदशा। माहिरीन का कहना है कि गर्म मौसम और बारिश के सबब शहरी सैलाबी सूरत हाल का सामना कर सकते हैं। आने वाले दिनों में शहर में 10 से 20 मिलीमीटर तक बारिश हो सकती है। बाइडन इंतजामिया को धचका। अदालत ने फैसला ट्रंप की पॉलिसी के हक में सुना दिया। 9 में से 5 जजों ने हिमायत और 4 ने मुखालफत ने वोट दिया। बाइडन इंतजामिया की नरमी के बाइस तारकीन वतन की तादाद बढ़ गई थी। इंग्लैंड में हड़तालों के बाइस निज़ामी ज़िंदगी मुतासिर। रेल मुलाजमीन का क्रिसमस से पहले शुरू की गई हड़तालें जारी रखने का ऐलान। हज़ारों सरकारी मुलाजमीन ने हड़ताल की जिससे बहुत से हवाई अड्डे बंद रहे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से अस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री ने भी इमरान खान की हद तक के इज्जत दावे में दिफा का हक ख़त्म करने के खिलाफ अपील खारिज कर दी। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। शहबाज शरीफ के हद तक इज्जत दावे में इमरान खान का दिफा का हक ख़त्म करने के खिलाफ अपील खारिज कर दी गई। ट्रायल कोर्ट का फैसला दुरुस्त करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री ने भी इमरान खान की हद तक इज्जत दावे में दिफा का हक ख़त्म करने के खिलाफ अपील खारिज कर दी। वाज़ेह रहे कि शहबाज शरीफ ने इमरान खान के खिलाफ 10 अरब हर्जाने का दावा दायर कर रखा है। इमरान खान ने शहबाज शरीफ पर पनामा के मामले पर रिश्वत की ऑफर का इल्ज़ाम लगाया था।
دوران سماع شہباز شریف کے وکیل مصطفیٰ رمدے نے دلائل مکمل کیے۔ عمران خان کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے جوابی دلائل دیتے ہوئے کہا کہ 23 تاریخوں میں سے 10 ہماری طرف سے تھیں، 7 مخالف فریق نے دیں۔ اس پر جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آپ یہی لکھ کر دے دیتے کہ سوال متعلقہ نہیں ہے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا ہم نے یہی کیا تھا کہ سوال متعلقہ نہیں ہے۔ جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ آپ نے ایسا نہیں کیا۔ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے 3 رکنی بینچ میں سے 2 ججز نے عمران خان کی اپیل خارج کر دی۔ واضح رہے کہ عمران خان نے شہباز شریف پر پاناما کے معاملے پر رشوت کی آفر کا الزام لگایا تھا اور شہباز شریف نے عمران خان کے خلاف 10 ارب ہرجانے کا دعویٰ دائر کر رکھا ہے۔ جواب داخل نہ کرنے پر سیشن عدالت نے عمران خان کا حق دفاع ختم کر دیا تھا اور لاہور ہائی کورٹ نے بھی ٹرائل کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا۔ پی ٹی آئی وفد اور اسپیکر قومی اسمبلی کے درمیان ملاقات بے نتیجہ ختم ہو گئی، جس میں اسپیکر قومی اسمبلی نے اجتماعی استعفے منظور کرنے سے انکار کر دیا۔ دیگر احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پی ٹی آئی وفد اور اسپیکر قومی اسمبلی کے درمیان ملاقات بے نتیجہ ختم ہو گئی، جس میں اسپیکر قومی اسمبلی نے اجتماعی استعفے منظور کرنے سے انکار کر دیا، جبکہ تحریک انصاف کی جانب سے اجتماعی استعفے منظور کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ پی ٹی آئی اراکین نے ایوان میں واپسی الیکشن کی تاریخ کے اعلان سے مشروط کرتے ہوئے کہا ہے کہ اکثریتی عوامی مینڈیٹ صرف پی ٹی آئی کے پاس ہے، موجودہ حکومت کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے۔ ہم استعفے دے چکے ہیں جو قاسم سوری منظور کر چکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد قیصر کا کہنا ہے کہ استعفے اس لیے منظور نہیں کر رہے کیونکہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسد قیصر نے کہا کہ جس طرح 11 ارکان کے استعفے قبول کیے اسی طرح باقی ارکان کے بھی منظور کریں۔ انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ سارے ایم این ایز کھڑے تھے، جو فلور پر آ کر بات کرتا ہے ان کے استعفے منظور ہوتے ہیں۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا ہے کہ جاوید ہاشمی کیس میں بھی یہی ہوا تھا، یہ اب سب کچھ روک رہے ہیں اور استعفے قبول نہیں کر رہے، ان سے ملک نہیں چل رہا۔ سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ میں نے 127 استعفے منظور کیے، نئے اسپیکر نے حلف کے بعد اس فائل کو روک دیا۔ 127 استعفوں کو روکا اور 11 کے منظور کر لیے۔ ہمارا بنیادی مقصد ان استعفوں کو منظور کرانا ہے۔ آج حالات یہ ہیں کہ ہر جگہ دہشت گردی ہو رہی ہے، یہ امپورٹڈ سرکار ہر سطح پر ناکام ہو چکی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا تھا کہ میں نے پی ٹی آئی ارکان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ پارلیمان میں آئیں، آپ کو بات پوری کرنے کا موقع دوں گا۔ استعفے منظور کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے، لاکھوں افراد نے ووٹ دے کر آپ کو منتخب کیا ہے، جن کے استعفے منظور کیے ان کے ٹویٹر اور میڈیا پر بیانات دیکھ کر کیے، میں بطور اسپیکر سب کے لیے سانجھا ہوں۔ راجہ پرویز اشرف کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں بطور ارکان ایوان میں آ کر مشکلات کا حل بتانا چاہیے، ملک کو مفاہمت کی ضرورت ہے، مخاصمت کی نہیں۔ تحریک انصاف پارٹی قیادت سے مشاورت کر کے جواب دے گی۔ وفد میں سے کسی نے نہیں کہا کہ میرا استعفیٰ منظور کر لیں، اکٹھے آنے پر ایک دوسرے پر دباؤ ہوتا ہے، میں نے انفرادی حیثیت میں استعفوں کی تصدیق کرنی ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتے وار میڈیا بریفنگ میں کہا ہے کہ پاکستان پرامن ہمسائیگی پر یقین رکھتا ہے، بھارت سے مشروط مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارت پاکستان میں دہشت گرد تنظیموں کی پشت پناہی ختم کرے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتہ وار بریفنگ میں کہا کہ 2022 پاکستان کے خارجہ تعلقات کے حوالے سے اہم رہا ہے۔ UNOSCOIC کے سیکریٹری جنرل نے پاکستان کا دورہ کیا۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں کہا پاکستان پرامن ہمسائیگی پر یقین رکھتا ہے، بھارت سے مشروط مذاکرات ہو سکتے ہیں، بھارت پاکستان میں دہشت گرد تنظیموں کی پشت پناہی ختم کرے، خطے میں امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ناگزیر ہے، پاک چین تعلقات کو خراب کرنے کے لیے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان نے کہا کہ پاکستان مستحکم اور پرامن افغانستان کے لیے کوشاں ہے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ اور وزیر مملکت برائے امور خارجہ نے مختلف فورمز پر افغان حکام سے ملاقاتیں کی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ اکتوبر میں پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ سے نکالا گیا۔ وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے مختلف ممالک کے دورے کیے، جبکہ تمام دوست ممالک کے ساتھ تعلقات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ افریقی ممالک کے ساتھ تجارتی تعلقات میں اضافہ ہوا، پرامن اور خوشحال افغانستان پاکستان اور خطے کے مفاد میں ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان کے مطابق وزیر اعظم محمد شہباز شریف 9 جنوری کو جنیوا میں سیلاب اور موسمیاتی تبدیلی پر مشترکہ کانفرنس کی سربراہی کریں گے۔ اہم ممالک کے سربراہان اور UN سیکریٹری جنرل جنیوا کانفرنس میں شرکت کریں گے۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान का कहना है कि ट्रंप दौर में आफिया सिद्दीकी की रिहाई पर बातचीत आगे बढ़ी थी। ट्रंप इंतजामिया के जाते ही आफिया सिद्दीकी की रिहाई पर मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सके। दीगर अहवाल जानने के लिए देखेंगे ये रिपोर्ट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का कहना है कि ट्रंप दौर में आफिया सिद्दीकी की रिहाई पर बातचीत आगे बढ़ी थी। ट्रंप इंतजामिया के जाते ही आफिया सिद्दीकी की रिहाई पर मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ सके। तुर्किया के दानिश्वरों और तलबा से ऑनलाइन गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने कहा कि पर्दे के मामले पर आलमी इज्तिहाद की कमी है। इस्लाम में पर्दे का मकसद ख़ानदानी निज़ाम को बचाना था, ख़वातीन को दबाने के लिए नहीं था। इस्लाम में मर्दों को औरतों पर बरतरी हासिल नहीं है। हम भूल जाते हैं मगरिब में ख़वातीन को हुकूक मिलने से कहीं पहले इस्लाम ने ख़वातीन को हुकूक दिए। पीटीआई चेयरमैन ने कहा कि निचली सतह पर करप्शन का खात्मा सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाने से किया जा सकता है। इखलाकियात ही ईमानदारी सिखाती है। इमरान खान ने कहा कि जहां कानून की अमलदारी हो वहां गुर्बत ख़त्म होती है। नाइजीरिया की मिसाल ले लें, तेल से माला माल है लेकिन कानून की अमलदारी नहीं। कानून की अमलदारी न होने की वजह से नाइजीरिया दुनिया के गरीब तरीन मुल्कों में शुमार होता है। पीटीआई चेयरमैन ने कहा कि इंसाफ कानून की अमलदारी के न होने की सबसे बड़ी अलामत इदारा जाती और अमीरों की करप्शन है। जब ताकतवर हल्के कानून से बालातर हो जाएं तो मुल्क बनाना रिपब्लिक बन जाता है। मैं दोबारा इक़्तिदार में आया तो सबसे पहले कानून की अमलदारी को यकीनी बनाऊंगा। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन बलूचिस्तान चैप्टर के चेयरमैन सैयद नासिर आगा और बदरुद्दीन काकड़ ने कहा है कि बलूचिस्तान में गंदम बहरान पर काबू ना पाया गया तो कीमतें मज़ीद बढ़ सकती हैं। दीगर अहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन बलूचिस्तान चैप्टर के चेयरमैन सैयद नासिर आगा और बदरुद्दीन काकड़ ने कहा है कि बलूचिस्तान में गंदम बहरान पर काबू ना पाया गया तो कीमतें मजीद बढ़ सकती हैं। सैयद नासिर आगा ने कहा कि फ्लोर मिल्स एसोसिएशन बलूचिस्तान रीजन ने 4 माह कबल एहतजाज भी किया था। 4 माह पहले भी हमारा यही मुतालबा था कि फ्लोर मिल्स को वाफिर मिकदार में गंदम फराहम किया जाए। दरामदशुदा गंदम की खरीदारी डॉलर्स में की थी। सैयद नासिर आगा का कहना था कि बदकिस्मती से पंजाब से बलूचिस्तान दरामद होने वाले गंदम को स्मगलिंग का नाम दिया जा रहा है। इस वक्त गंदम की कीमतें मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं। सबसे ज़्यादा गंदम प्राइवेट स्टॉक में मौजूद थी जो ख़त्म होने को है। सैयद नासिर आगा का कहना था पाकिस्तानी रुपए की कदर में कमी की वजह से दरामद शुदा गंदम की कीमतों में इजाफा हुआ। उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान पहला सूबा है जहां आवाम को कोई सब्सिडी नहीं मिल रही। इस वक्त गंदम की कीमतें मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं। सबसे ज़्यादा गंदम प्राइवेट स्टॉक में मौजूद थी जो ख़त्म होने को है। बलूचिस्तान वाहिद सूबा है जहां गंदम नापैद है। पास्को कहीं गंदम की कमी हो तो वहाँ ज़रूरियात पूरी करती है, लेकिन बलूचिस्तान को तरजीह नहीं दिया जा रहा है। सैयद नासिर आगा का कहना था बलूचिस्तान को यौमिया 2,75,000 बोरियां और माहाना 16 लाख गंदम बोरी की ज़रूरत है। पास्को कहीं गंदम की कमी हो तो वहाँ ज़रूरत पूरी करती है, लेकिन बलूचिस्तान को तरजीह नहीं दी जा रही। पास्को ने 7 से 8 अरब रुपए की सब्सिडी गिलगित बल्तिस्तान को दी। सब्सिडी के जरिए गिलगित बल्तिस्तान में 1400 रुपए की फी गंदम बोरी फराहम कर सकती है, तो बलूचिस्तान को क्यों नहीं। 3 से 3,500 रुपए वो फी बोरी जो है सब्सिडी दे रहे हैं मार्केट को नॉर्मल रखने के लिए, क्योंकि हमारे पास सब्सिडी में 1 रुपया नहीं है सूबाई गवर्नमेंट के पास। तो जब उसके पास 1 रुपया नहीं, जब 9,500 रुपए वाली गंदम यहाँ पर आएगी ट्रांसपोर्टेशन और सब कुछ मिला के, तो ये तो गंदम 10,000 रुपए हो जाएगी। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के बेशतर शहरों में मौसम सरमा की पहली बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी से मौसम मजीद सर्द हो गया। मरी में पहली बर्फबारी के बाद इंतजामिया भी मुतारिक हो गई। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के बेशतर शहरों में मौसम सरमा की पहली बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी से मौसम मजीद सर्द हो गया। मरी में पहली बर्फबारी के बाद इंतजामिया भी मुतहरिक हो गई। मगरबी हवाओं के तहत कराची के चंद मकामात पर मतला जुज़वी अबर आलूद हो गया। बेशतर इलाकों में धूप निकली हुई है। सिस्टम के सबब समंदर की जुनूब मगरबी सिम से हवाओं की रफ्तार बढ़ गई। हवाओं की ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार 20 किलोमीटर रिकॉर्ड हो रही है, जबकि हवाओं की रफ्तार 40 किलोमीटर तक बढ़ने का इम्कान है। शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं है, ताहम अगले हफ्ते शहर में दोबारा खुनकी बढ़ सकती है। कोयटा समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम सरमा की बारिशों का सिलसिला जारी है। नोशकी में बारिश से 2 से नाला में सैलाबी रेला दाखिल हो गया। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में मौसम सरमा की पहली बारिश हुई, जिसके बाद पंजाब में कई हफ्तों से छाई धुंध छट गई है।
کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں بدھ کی شب سے بارش کا سلسلہ شروع ہوا۔ موسم سرما کی صورتحال کے پیش نظر محکمہ PDMA میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ PDMA کی ریسکیو فورس، سپورٹنگ اسٹاف کے ساتھ ساتھ PDMA کے افسران کو بھی ہر وقت دفتروں میں رہنے کا حکم دیا گیا۔ آمد و رفت کو یقینی بنانے کے لیے ٹارگیٹڈ جگہوں پر عملہ اور ہائی مشینری پہنچا دی گئی۔ PDMA کے تمام اہلکاروں کی چھٹیاں منسوخ اور ڈیوٹی آورز بڑھا دیے۔ مستونگ، قلات، تربت، زیارت، پشین، قلعہ سیف اللہ اور قلعہ عبداللہ اور مکران سمیت مختلف مقامات پر کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ سوئی گیس کے پریشر میں کمی کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ترجمان موٹر وے کے مطابق حد نگاہ میں بہتری کے بعد موٹر وے M2 کو ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ ملکہ کوہسار، مری، نتھیا گلی اور گلیات میں موسم سرما کی پہلی برف باری شروع ہو گئی، جس کے باعث سیاح خوشی سے کھل اٹھے۔ موسم سرما کی پہلی برف باری کے بعد انتظامیہ بھی متحرک ہے۔ موسم سرما کی تعطیلات کے باعث سیاحوں کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ سیاحوں کو اس بار برف باری کا طویل انتظار کرنا پڑا ہے۔ پشاور میں بوندا باندی کی وجہ سے اچانک سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا، جبکہ دھند میں کمی آ گئی۔ نوشہرہ میں بھی ہلکی بوندا باندی شروع ہو گئی۔ پارا چنار میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے پہاڑوں اور درختوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا، درجہ حرارت -4 تک گر گیا۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔